मैं हूं नुमान सतार। सबसे पहले नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। कैनेडियन एमपी हॉन्डोंग का दो मकामी मीडिया इदारों के खिलाफ केस करने का फैसला। एमपी हॉन्डोंग का कहना था कि मेरे खिलाफ झूठ पर मबनी मीडिया रिपोर्ट चलाई गई, अपने खिलाफ किए गए गलत दावों का दिफा करूंगा। कनाडा का इराक और मशरिक वस्ता में अपने फौजी मिशन को मजीद 2 साल के लिए बढ़ाने का ऐलान। वजीर दिफा अनीता आनंद का कहना था कि कनाडा इराक, उर्दन और लिबनान में फौजी ट्रेनर्स की तैनाती जारी रखेगा, जबकि कुवैत से बाहर इत्तेहादियों को ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक मदद फराहम करेगा। कनाडा की जानिब से ईरान पर मजीद पाबंदियाँ आयद कर दी गईं। ताज़ा पाबंदियाँ ईरानी कैनेडियन आवाम की जानिब से हुकूमत पर तनकीद के बाद आयद की गई हैं। कैनेडियन वजीर खारजा का कहना था कि ईरान अपने लोगों के जायज़ मुतालबात के खिलाफ बदतरीन दबाव की पॉलिसी तर्क करे। इसराइल में आईनी बहरान, बदतरीन एहतजाजी मुजाहरों और हड़ताल के बाद अदालती असलाहत मौखर। इसराइली वजीर आजम ने वजीर दिफा को बरतरफ कर दिया। बरतरफ इसराइली वजीर दिफा का कहना था कि इसराइल में इंतशार खतरनाक और सलामती के लिए खतरा है। अमेरिका में कम उम्र लड़की की स्कूल पर फायरिंग, 3 बच्चों और हमलावर समेत 6 अफराद हलाक। अमरीकी सदर ने वाक़े को दिल हिला देने वाला और मुतासरा खानदानों के लिए बदतरीन ख्वाब करार दिया है। पुलिस का कहना है कि कातिला ने मुकम्मल मनसूबाबंदी कर रखी थी। नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Lito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lito Immigration. Now serving from 4 locations. कैनेडियन एमपी हॉन्डोंग का कहना है कि वो 2 मीडिया इदारों के खिलाफ मुकदमा कर रहे हैं, जिनकी रिपोर्ट में कहा गया था कि उन्होंने एक चीनी सिफारतकार को 2021 में 2 माइकल्स की हिरासत के बारे में मशवरा दिया था। तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। कैनेडियन एमपी हॉन्डोंग का कहना है कि वो 2 मीडिया इदारों के खिलाफ मुकदमा कर रहे हैं, जिनकी रिपोर्ट में कहा गया था कि उन्होंने एक चीनी सिफारतकार को 2021 में 2 माइकल्स की हिरासत के बारे में मशवरा दिया था। डोंग ने एक बयान जारी किया जिसमें कहा गया कि उन्होंने एक वकील की खिदमत हासिल की हैं और वो मुकम्मल हद तक कानूनी कार्रवाई शुरू करने के लिए तैयार हैं। बयान में उनका कहना था कि मैंने गैर मुल्की मदाखलत पर आवामी इंक्वायरी की हिमायत में वोट दिया ताकि अपने खानदान, साथियों और हलकों के सामने ये साबित कर सकूं कि मेरे पास छुपाने के लिए कुछ नहीं है और अपने झूठे इल्जामात लगाने वालों और ग्लोबल न्यूज़ को याद दिलाने के लिए कि सच हमेशा आखिर में सामने आएगा।
ٹورنٹو کے ایم پی برائے ڈان ویلی نارتھ نے اعلان کیا کہ وہ گزشتہ ہفتے لبرل کاکس سے مستعفی ہو جائیں گے اور آزاد حیثیت سے بیٹھیں گے۔ ڈانگ نے ہاؤس آف کامنز کو بتایا کہ وہ چینی مداخلت میں مبینہ طور پر ملوث ہونے کے بارے میں بالکل غلط دعووں کے خلاف اپنا دفاع کریں گے۔ ڈانگ کا اپنے بیان میں کہنا تھا کہ میں نے مائیکل کاورک اور مائیکل اسپیور کی طرف سے وکالت کرنے اور ان کی فوری رہائی کا مطالبہ کرنے کے لیے ہر دستیاب موقع کا فائدہ اٹھایا۔ یہ ناقابل فہم ہے کہ میں تجویز کروں گا کہ ایک جھوٹے ملزم کو جیل میں ایک اضافی منٹ گزارنا چاہیے۔ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے حال ہی میں سابق گورنر جنرل ڈیوڈ جانسٹن کو وفاقی انتخابات میں چینی مداخلت کے معاملے کی تحقیقات کے لیے خصوصی نمائندہ مقرر کیا ہے۔ ٹروڈو نے اس معاملے پر عوامی انکوائری طلب کرنے کے امکان کو مسترد نہیں کیا ہے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ ایسا کرنے کے لیے کوئی بھی سفارش جانسٹن سے آنی ہوگی۔ اپنے بیان میں ڈانگ کا کہنا ہے کہ وہ جانسٹن کے مینڈیٹ کی حمایت کرتے ہیں اور تحقیقات میں تعاون کرنے کو تیار ہیں۔ ڈانگ کا کہنا ہے کہ میں ان سے ملنے اور وہ معلومات فراہم کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ٹروڈو نے گزشتہ ہفتے کہا تھا کہ وہ ڈانگ کے لبرل کاکس سے مستعفی ہونے کے اقدام کو قبول کرتے ہیں۔ اگر وزیر اعظم پر دباؤ ڈالا جائے تو وہ براہ راست جواب نہیں دیں گے اگر وہ مانتے ہیں کہ سابق لبرل ایم پی کے خلاف الزامات درست ہیں۔ کینیڈا کے عراق اور مشرق کے وسطی میں اپنے فوجی مشن کو مزید 2 سال کے لیے بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ وزیر دفاع انیتا آنند نے توسیع کا اعلان کیا ہے۔ تفصیلات کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ کینیڈا کے عراق اور مشرق وسطی میں اپنے فوجی مشن کو مزید 2 سال کے لیے بڑھانے کا اعلان کر دیا۔ وزیر دفاع انیتا آنند نے توسیع کا اعلان کیا۔ اس سے پہلے کہ آپریشن امپیکٹ کے نام سے جانا جاتا مشن کا مینڈیٹ جمعے کو ختم ہونے والا تھا۔ تازہ ترین توسیع 2014 میں کینیڈا کی طرف سے پہلی بار اس خطے میں فوجیوں کی تعیناتی کے 8 سال بعد ہوئی ہے، کیونکہ اسلامک اسٹیٹ کے عسکریت پسند گروپ نے عراق اور شام پر قبضہ کرنے کی دھمکی دی تھی۔ آنند کا کہنا ہے کہ کینیڈا توسیع کے حصے کے طور پر عراق، اردن اور لبنان میں فوجی ٹرینرز کی تعیناتی جاری رکھے گا، جبکہ کویت سے باہر اتحادیوں کو ٹرانسپورٹ اور لاجسٹک مدد فراہم کرے گا۔ یہ مشن کئی سالوں میں متعدد بار تیار ہوا ہے، جس میں پہلے لڑاکا طیارے، نقل و حمل اور نگرانی کرنے والے طیارے، ہیلی کاپٹر اور فوجی ٹرینر اور خصوصی دستے شامل تھے۔ ماہرین کا کہنا تھا کہ لیکن یہ سائز اور اہمیت میں بھی سکڑ گیا ہے، کیونکہ داعش کے بارے میں خدشات کم ہو گئے ہیں، جبکہ دیگر بحران اور خطرات جیسے کہ روس، چین اور COVID-19 وبائی بیماری ابری ہے۔ دفاعی حکام کا کہنا ہے کہ کینیڈا کے فوجیوں کی تعداد میں مزید کمی کی جا رہی ہے۔ فوجی منصوبہ بندی کے ساتھ خطے میں 150 کے قریب فوجی رکھے جائیں گے، جو موجودہ تعداد کا نصف ہے۔ لبرلز کو 2015 میں اقتدار سنبھالنے کے بعد کینیڈا کے لڑاکا طیاروں کو واپس لینے پر بھی تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا، جبکہ عراق کی کرد اقلیت کے ساتھ کینیڈا کی شراکت داری نے اس ملک کو ایک عجیب حالت میں ڈال دیا۔ جب کردوں کی عراق سے آزادی کے مطالبات کا سامنا کرنا پڑا، ایک کینیڈین فوجی آپریشن امپیکٹ پر خدمات انجام دیتے ہوئے مارا گیا۔ سارجنٹ اینڈریو ڈوئرن کی موت اس وقت ہوئی جب کرد فورسز نے غلطی سے کینیڈین اسپیشل فورسز کے رکن کو گولی مار دی۔ فرینڈلی فائر کے واقعے میں 3 دیگر کینیڈین زخمی ہوئے۔ کینیڈا کی جانب سے ایران پر مزید پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ کینیڈا نے ایران کی 8 شخصیات اور 2 کمپنیوں پر پابندیاں لگا دیں۔ تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا کی جانب سے ایران پر مزید پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ کینیڈا نے ایران کی 8 شخصیات اور 2 کمپنیوں پر پابندیاں لگا دیں۔ کینیڈا نے مزید ایرانی افراد اور کمپنیوں کو اپنی پابندیوں کی فہرست میں شامل کیا ہے، جب اس ہفتے کے آخر میں ایک ڈائسپورا تقریب میں حکومت کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ پابندیاں ٹورنٹو میں مقیم ایرانی کینیڈین شہریوں کی جانب سے ایک تقریب میں حکومت کے خلاف شدید تنقید کے بعد سامنے آئی ہیں، جہاں متعدد مقررین نے کینیڈین حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ پوری ایرانی پاسداران انقلاب کو ایک دہشت گرد تنظیم کے طور پر درج کرے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق کینیڈا نے ایران میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں، ڈرون اور بیلسٹک میزائل بنانے پر پابندیاں لگائیں۔ نئی پابندیوں کا اطلاق 8 افراد کے ساتھ ساتھ بختر بند گاڑیاں بنانے والی کمپنی اور سائبر سیکیورٹی ٹریننگ انسٹیٹیوٹ پر ہوتا ہے۔ ایران کے اسلامی انقلابی گارڈ کور کے کمانڈر، ایران کی فوج کی ایک شاخ جسے IRGC کے نام سے جانا جاتا ہے، اس فہرست میں شامل ہیں۔ جیسا کہ ایران کے اقلیتی گروپوں کی آبادی والے علاقوں میں ڈرون اور بیلسٹک میزائلوں کے استعمال میں ملوث اہلکار بھی شامل ہیں۔ کینیڈین وزیر خارجہ میلانی جولی نے ایک بیان میں لکھا کہ یہ تشدد کے چکر کو ختم کرنے اور ایرانی عوام کے لیے امن، سلامتی اور استحکام پر مبنی ایک نئے راستے کو استوار کرنے کا وقت ہے۔ وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایران اپنے لوگوں کے جائز مطالبات کے خلاف بدترین دباؤ کی پالیسی ترک کرے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے دلیل دی کہ ایسا کرنے سے ان کینیڈینز کو سزا ملے گی جنہیں ایران کی فوج میں زبردستی بھرتی کیا گیا تھا۔
इसराइली वजीर आजम यतन्याहू ने मुल्क गिर एहतजाज के बाद अपनी हुकूमत के मुतनाज़ अदालती असलाहत बिल पर कानून साजी अगले माह तक मुलतवी कर दी। तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। इसराइली वजीर आजम बिन यामिन नेतन्याहू ने मुल्क गिर एहतजाज के बाद अपनी हुकूमत के मुतनाज़ अदालती असलाहत बिल पर कानून साजी अगले माह तक मुलतवी कर दी, जबकि इसराइल में अदालती निज़ाम में तरमीम के मनसूबे से पैदा होने वाले बहरान के दरमियान बरतरफ वजीर दिफा योव गैलेंट ने मुल्क को दरपेश सिक्योरिटी खतरात से खबरदार कर दिया। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल में मुतनाज़ अदालती असलाहत के खिलाफ कई हफ्तों से अवामी सतह पर एहतजाजी मुजाहरे किए जा रहे हैं। इतवार को नेतन्याहू ने अदालती इस्तेहात रोकने के मुतालबे पर वजीर दिफा योव गैलेंट को बरतरफ कर दिया था। वजीर दिफा की बरतरफी के बाद अदालती इस्तेहात के खिलाफ मुजाहरे जोर पकड़ गए और मुजाहरीन मुश्तइल हो गए। अलकुद्स में कनेस्ट हेडक्वार्टर में खारजा उमूर और सलामती कमेटी के सामने एक बंद इजलास में योव गैलेंट ने कहा कि इसराइली मुआशरे में गहरी दरार मुल्क के दुश्मनों को मुल्क की सलामती और फौज के खिलाफ कार्रवाई करने पर आमादा कर सकती है। इसराइल में बड़े मुजाहरों के बावजूद कनेस्ट आइनी कमेटी ने दूसरी और तीसरी रीडिंग में अदालती तरामीम की मंजूरी का ऐलान किया। उन तरामीम को आज तौसीक के लिए पार्लियामेंट की मेज़ पर पेश किया जाएगा। इसराइल में नेशनल लेबर यूनियन की मुल्कगीर हड़ताल की कॉल पर कारोबारी ज़िंदगी मअतल रहा, जबकि हड़ताल के बायस तल अबीब के बिन गोरियन एयरपोर्ट पर परवाजें ग्राउंड कर दी गईं। इसके अलावा इसराइली बंदरगाहों, बैंकों, अस्पतालों और तिबी मराकज़ में भी काम बंद रहा। इसराइली सदर आइज़ैक हर्ज़ोग ने इसराइली आवाम के इत्तेहाद की खातिर अदालती इस्तेहात पर कानून साजी फौरी रोकने का कहा। सदर हर्ज़ोग का कहना था कि मैं पार्लियामेंट की तमाम धड़ों, इत्तेहादी जमातों और अपोजिशन से अपील करता हूं कि मुल्क के शहरियों को हर बात से अफजल समझें। सदर हर्ज़ोग की तरफ से यह अपील ऐसे वक्त में सामने आई जब गुज़िश्ता रात वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने वज़ीर दिफा योव गैलेंट को बरतरफ किया, जिसके बाद मुल्क में एहतजाजी मुजाहरों में इजाफा हुआ है। वाज़ेह रहे कि इसराइली हुकूमत के मुतनाज़ बिल में पार्लियामेंट को अदालती फैसलों को कंट्रोल करने का इख्तियार दिया जा रहा है। अमरीकी रियासत टेनेसी के शहर नैशविल के स्कूल में फायरिंग से 3 कमसन तालिब इल्मों समेत 6 अफराद हलाक हो गए। तफसीलात इस रिपोर्ट में। अमरीकी रियासत टेनेसी के शहर नैशविल के स्कूल में फायरिंग से 3 कमसन तालिब इल्मों समेत 6 अफराद हलाक हो गए। अमरीकी सदर ने फायरिंग के वाक़े को दिल दहला देने वाला और मुतासरा ख़ानदानों के लिए बदतरीन खौफ करार दिया। अमरीकी सदर ने कांग्रेस से हथियारों पर पाबंदी का मुतालबा करते हुए कहा कि इस मामले पर पेशरफ्त करने का वक्त है। अमरीकी रियासत टेनेसी के एक स्कूल में फायरिंग करके 3 कमसिन तलबा समेत 6 अफराद को कत्ल करने वाली 28 साल लड़की ऑड्रे हेल से मुतालिक होशरबा इंकशाफात सामने आए हैं। पुलिस के मुताबिक फायरिंग करने वाली कम उम्र लड़की थी जो जवाबी कार्रवाई में मारी गई। पुलिस का कहना है कि फायरिंग करने वाली लड़की के पास 2 राइफल्स और 1 हैंडगन थी। पुलिस का कहना है कि ऑड्रे हेल के पास स्कूल का मुकम्मल नक्शा था, जिस पर सिक्योरिटी समेत खारजी और दाखिली रास्तों को निशानजद किया गया था, जिससे अंदाज़ा होता है कि कातिला ने मुकम्मल मनसूबा बंदी कर रखी थी। फायरिंग का वाकया सुबह 10:30 बजे हुआ। पुलिस को फ़ोन कॉल के जरिए इत्तला मिली कि कोविनेंट स्कूल में मुसल्ला मुलजिम ने फायरिंग की है। पुलिस ने मजीद बताया कि हमलावर लड़की सिक्योरिटी फोर्सेस से लड़ने के लिए मुकम्मल तैयारी से आई थी। उसके पास से नक्शे के अलावा 2 राइफल्स और 1 हैंड गन भी मिली। पुलिस ने इंकशाफ किया कि पहले हमलावर की शनाख्त बतौर लड़की हुई थी जो उसी स्कूल में पढ़ती थी। ताहम उसके रिश्तेदारों ने बताया कि वो ट्रांसजेंडर है और ज़हनी उलझनों का शिकार थी। तफ्तीशी अमल जारी है, ताहम अब तक कत्ल के मुहरिकात का इल्म ना हो सका। स्कूल में अमले के तकरीबन 33 अफराद और तकरीबन 260 तुलबा हैं। वाकये के फौरी बाद तुलबा के वालदैन को फ़ोन किया गया और कहा गया कि वो अपने बच्चों को स्कूल से ले लें, ताहम उन्हें वाकये की कोई मालूमात फराहम नहीं की। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक फायरिंग शुरू होने के बाद बहुत से तुलबा को अपने स्कूल यूनिफॉर्म में इमारत से भागते हुए देखा गया। इलाके के दीगर स्कूल एहतियाती तदाबीर के तहत लॉकडाउन में चले गए हैं। टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियोज से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।